Assalamu alaikum dear students, how are you all? Hope you will be fine. Today we are going to start next page of unit number 7, page number 64. Open your books dear, page number 64. इससे पहले वीडियो में आपने फोर्सेस के बारे में पढ़ा था. हमने स्टार्ट किया था कि डिफरेंट टाइप्स के फोर्सेस होते हैं. पुशेस और पुल्स फोर्सेस हैं जिनको हम यूज़ करते हैं. फोर्सेस ह्यूमन बीइंग्स, एनिमल्स और मशीन्स के ज़रिए भी प्रोड्यूस होते हैं. जब हम डोर क्लोज़ करते हैं तो हम पुश फोर्स यूज़ करते हैं. इस तरह जब सेलिंग बोट वाटर में मूव करती हैं तो विंड के ज़रिए मूव करती हैं. विंड में जो फोर्स होता है उसके ज़रिए वो वाटर में मूव करती हैं. नाउ लुक एट हियर, व्हाट इज़ फोर्स. फोर्स क्या है या ताकत क्या होता है. फोर्सेस आर पुशेस एंड पुल्स. फोर्सेस ताकतें, पुशेस और पुल्स को कहते हैं. पुशेस और पुल्स को ताकतें कहते हैं. जब हम चीज़ों को धक्का देते हैं, उनको खींचते हैं, उनको फोर्स कहते हैं. फॉर एग्जाम्पल, मिसाल के तौर पर, when you write, you exert a force on your pen or pencil because you push and pull it across the paper. मिसाल के तौर पर जब आप राइटिंग करते हैं, कुछ लिखते हैं, तो आप ज़ोर लगाते हैं अपने पेन या पेंसिल पर क्योंकि आप उसको धक्का देते हैं और खींचते हैं पेपर के ऊपर. जब आप राइटिंग करते हैं, कुछ लिखते हैं, तो इस तरह हम पेंसिल को आगे पीछे करते हैं तो हम कोई वर्ड लिखते हैं. क्योंकि जब तक हम उसको इस तरह पुश और पुल नहीं करते तब तक हम कोई भी वर्ड राइट नहीं कर सकते. इसलिए जब भी हम राइटिंग करते हैं तो हम फोर्स लगाते हैं और फोर्स के साथ हम पेंसिल या पेन को पुश और पुल करते हैं. पुश और पुल करते हैं इस तरह, और वो चीज़ हम राइट कर लेते हैं. जिस तरह हम राइटिंग करते हैं तो हम पेंसिल को पुश और पुल करते हैं, तभी वो राइटिंग हो सकती है. अगर हम पेंसिल को इसी तरह पकड़ के बैठ जाएंगे, हम उस पर फोर्स नहीं लगाएंगे, उसको पुश और पुल नहीं करेंगे, तो क्या राइटिंग हो सकती है? नहीं हो सकती. हम उस पर फोर्स लगाएंगे, उसको पुश और पुल करेंगे, तभी राइटिंग होगी. फोर्सेस इसी तरह जितने भी काम हैं उन सब के लिए हमें फोर्स की ज़रूरत होती है और हम उसको पुश और पुल करेंगे. सारे काम, सारी चीज़ों को हम पुश या पुल करते हैं तभी वो काम होते हैं. फोर्सेस चेंज द वे थिंग्स मूव. फोर्सेस की वजह से चीज़ें मूव होती हैं, चेंज होती हैं. Whenever the speed or the direction of motion or the shape of an object is changing, we say forces are acting to cause these changes. जब भी स्पीड ज़्यादा होता है या डायरेक्शन किसी भी चीज़ का चेंज होता है या उसकी मोशन, किसी भी मोशन हरकत की डायरेक्शन सिम्त चेंज होती है या किसी चीज़ का शेप, शक्ल चेंज होता है, तब्दील हो जाता है, तो हम कहते हैं कि ये फोर्स की वजह से ये सारे चेंजेस हुए हैं. जितनी भी चेंजेस होते हैं किसी भी चीज़ में तो सारे फोर्स की वजह से होते हैं. चाहे वो स्पीड चेंज होता है, स्लो या ज़्यादा होता है, डायरेक्शन उसकी चेंज हो रही है, उसका शेप चेंज हो गया है, तो ये सारे फोर्स की वजह से होते हैं. Look at here, what can a force do? फोर्स क्या कर सकता है? What can a force do? फोर्स क्या कर सकता है? Forces can cause objects to change shape. फोर्सेस की वजह से चीज़ों का शेप चेंज होता है, उनका शक्ल चेंज हो जाता है. जब हम चीज़ों पे फोर्स लगाते हैं तो उसका वो शेप
چینج ہو جاتا ہے. جس طرح آپ کو اس پکچر میں نظر آ رہا ہے, یہ لڑکی آٹا گوندھ رہی ہے. جب ہم اس طرح کرتے ہیں, اس پہ فورس لگاتے ہیں, تو اس کا وہ شیپ چینج ہوتا ہے. اسی طرح آپ اس کو دیکھیں تو اس کا یہ شیپ, اس بوٹل کا یہ شیپ فورس کی وجہ سے چینج ہو گیا ہے. ڈو یو نو, کیا آپ جانتے ہیں, an invisible force called gravity pulls everything down towards the earth. This is why when you let something go, it falls downward. ایک انویزیبل, نظر نہ آنے والا فورس, طاقت ہے جس کو گریویٹی کہتے ہیں, کشش ثقل کہتے ہیں, جو ہر ایک چیز کو زمین کی طرف کھینچتا ہے. زمین کے اندر ایک نظر نہ آنے والا فورس, طاقت موجود ہے جس کو کشش ثقل کہتے ہیں, گریویٹی کہتے ہیں, جو ہر ایک چیز کو اپنی طرف کھینچتا ہے. یہ کیوں؟ جب بھی ہم کوئی چیز گراتے ہیں یا چھوڑ دیتے ہیں تو وہ زمین کی طرف نیچے جاتا ہے, کیونکہ اللہ تعالیٰ نے زمین کے اندر ایک ایسی طاقت بنائی ہے جو ہر ایک چیز کو اپنی طرف کھینچتا ہے. اور یہ فورس ایک حد تک ہے. جب ہم اوپر جاتے ہیں اسپیس میں, جب ہم اسپیس کو کراس کر لیتے ہیں, اسپیس میں انٹر ہو جاتے ہیں, تو یہ جو گریویٹی کا فورس ہے یہ وہاں پر ختم ہو جاتا ہے. اسپیس کے اندر یہ فورس نہیں ہے, وہاں پر ساری چیزیں پھر ہوا میں تیرتی ہیں. اگر آپ کسی چیز کو گراتے ہیں تو وہ ہوا میں تیرتی رہتی ہیں, وہ زمین کی طرف نہیں جاتی. اگر آپ پانی بھی گراتے ہیں نا تو وہ پانی بھی ہوا میں تیرتی ہے, وہ پھر زمین پر نہیں گرتی, کیونکہ یہ طاقت صرف زمین کے اندر ہے. اسپیس ایک خاص ایریا ہے, اس میں یہ فورس موجود ہوتا ہے. جب ہم اس ایریا کو کراس کر لیتے ہیں, بہت زیادہ اوپر چلے جاتے ہیں زمین سے, وہاں پر اسپیس ہوتا ہے, خلا ہے, وہاں پر یہ طاقت ختم ہو جاتی ہے. اور اس کے نیچے کوئی بھی چیز اگر ہم گراتے ہیں تو وہ زمین کی طرف ہی آتی ہیں, وہ آ کر زمین پہ گر جاتی ہیں. Forces change the way things move. جب چیزیں موو کرتی ہیں تو فورس کی وجہ سے وہ چینج ہو جاتی ہیں, دوسری طرف موو کرتی ہیں. Forces can cause objects to speed up, اور فورس کی وجہ سے کوئی چیز speed up ہوتی ہے, تیز ہوتی ہے. Look at here. Forces can cause objects to move in a new direction. فورس کی وجہ سے آبجیکٹس موو کرتے ہیں نیو ڈائریکشن میں. فورس کین کاز آبجیکٹس ٹو سلو ڈاؤن. فورس کی وجہ سے چیزیں سلو ہوتی ہیں, ان کا رفتار کم ہو جاتا ہے. فار ایگزامپل, when a driver pushes on the brakes of a moving car, it slows down. مثال کے طور پر, جب ایک ڈرائیور گاڑی چلاتا ہے تو وہ بریکس کو پش کرتا ہے, پاؤں کے ذریعے بریک کو پش کرتا ہے, دھکا دیتا ہے, جس کی وجہ سے وہ موونگ کار سلو ڈاؤن ہو جاتی ہے, اس کا رفتار کم ہو جاتا ہے. اس طرح ہم فورس لگاتے ہیں کسی چیز پر تو وہ سلو ڈاؤن ہوتا ہے یا اس کا سپیڈ زیادہ ہو جاتا ہے. فورس کی وجہ سے چیزوں کا سپیڈ, شیپ, شکل اور ڈائریکشن چینج ہوتا ہے. This is your homework, General Science Oral. Do reading of Unit 7, book page number 64. Book page number 64 کی ریڈنگ کرنی ہے بک پر. This is your homework for today.